Hello guys, this is your friend Sarwan Khattak and you are watching Logical Postmortem with Sarwan. कुदरत ने मर्दों के लिए औरतों में अट्रैक्शन रख रखी है, लिहाजा ये एक नेचुरल चीज है कि अगर उनको मौका मिलेगा तो वो औरतों को ताड़ेंगे। अगर उनके ऊपर कोई कल्चरल पाबंदी है, ट्रेडिशनल पाबंदी है या बहुत ज़्यादा मजहबी हैं या कोई उनको देख रहा है राइट लेफ्ट से तो हो सकता है थोड़ा शराफत का मुजाहरा कर लें, या बीवियां देख रही हैं तो शायद शराफत का मुजाहरा कर लें। अदरवाइज उनको पता है कि भाई ये हमारी कुदरती अट्रैक्शन है, लिहाजा वो उनको ताड़ते हैं। तो अब मसला ये नहीं है कि आपका शोहर जो है वो औरतों को ताड़ता है, ये कोई मसला नहीं है, ठीक है ना। इससे आप उसको रोक नहीं सकती। पहली बात तो समझ लें कि आप मर्दों को औरतों को ताड़ने से नहीं रोक सकते। मर्द औरतों को ताड़ेंगे कुछ भी हो जाए। मैं भी ताड़ता हूं, मैं अपनी बात कर रहा हूं, ठीक है, कि मैं भी ताड़ता हूं, सारे ताड़ते हैं। और जो कहता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं करता तो वो झूठ कह रहा है। 99.99% मर्द जो होते हैं वो ऐसा ही करते हैं। जो 0.1% है वो है कि जो बहुत ज्यादा नेक यानी मजहबी हैं बहुत ज्यादा, या बहुत ज्यादा जो है वो डरपोक हैं, या बहुत ज्यादा रिजर्व्ड हैं, या ट्रेडिशंस को बहुत ज्यादा फॉलो करते हैं, या कल्चर का बहुत ज्यादा ख्याल रखते हैं। ये 0.1% है। बाकी जो लोग होते हैं वो औरतों को ताड़ते हैं। कोई टिका के ताड़ता है, कोई टिकटिकी बांध के ताड़ता है, कोई हल्का से ताड़ता है, कोई छुप के ताड़ता है, कोई देख करके साइड में हो जाता है। बहरहाल ताड़ते सब हैं। तो इसलिए अगर आपका शोहर औरतों को ताड़ता है तो यह मसला नहीं है। मसला यह कि आपका शोहर आपको नहीं ताड़ता, यानी कि वो बाकी औरतों को तो ताड़ता है, आपको नहीं ताड़ता। तो अगर वो आपको नहीं ताड़ता तो फिर यह मसला है। अब वो आपको क्यों नहीं ताड़ता तो मैं आपको, ये भी आपका ही कसूर है। मैं कह रहा हूं कि ये भी आपका ही कसूर है। और बकौल शायर के वो एक शेर है कि आपके होते दुनिया वाले मेरे दिल पर राज करें। ये अब आपका शोहर कह रहा है आपको, ठीक है। अब यूं समझे कि आपका शोहर आपसे कह रहा है कि आपके होते दुनिया वाले मेरे दिल पर राज करें, मुझको आपसे शिकवा है खुद आपने बेपरवाही की। मुझको आपसे शिकवा है खुद आपने बेपरवाही की। आपके होते दुनिया वाले मेरे दिल पर राज करें, मुझको आपसे शिकवा है खुद आपने बेपरवाही की। यानी कि भाई वो कह रहा है महबूब, अपने महबूब से कि आपके होते हुए अगर कोई दूसरा मेरे दिल पर राज कर रहा है तो ये तो आपका कसूर है। क्यों? क्योंकि आपने बेपरवाही की, आपने मेरे दिल को काबू ही नहीं किया, आपने मेरे दिल को चुराया ही नहीं। तो भाई अगर आपका शोहर आपको छोड़कर बाकी औरतों को ताड़ रहा है तो आपका कसूर है, खुद आपने बेपरवाही की। क्यों? उसकी वजह यह है जनाब अली कि कोई भी शख्स से इंसान चीजों को कंपैरेटिवली देखता है। याद रखिएगा, इंसान चीजों को कंपैरिजन में देखता है। यानी कि जब उसके सामने दो चीजें रखी जाती हैं तो वो उन दोनों को कंपेयर करके बताता है कि कौन सी ज्यादा खूबसूरत है। मिसाल के तौर पर आप किसी को अगर दें, चाय दे दें और उसको बोलेंगे यार मीठी है या नहीं, तो अगर फर्ज कर लो उसके हिसाब से मीठी, बोलेगा सही मीठी है। लेकिन अगर दो चाय दें तो आप उससे पूछते हैं यार कौन सी मीठी है, तो बोलेगा ये ज्यादा मीठी है। लेकिन अगर एक ही चीज दे दें तो ज्यादा मीठी का सवाल ही खत्म हो जाता है। अगर एक ही चीज सामने हो तो कम खूबसूरत और ज्यादा खूबसूरत का सवाल ही खत्म हो जाता है। अगर एक ही सूट हो किसी के पास तो अच्छे सूट का, ज्यादा अच्छे सूट का और कम अच्छे सूट का सवाल ही खत्म हो गया। यानी कि इंसान चीजों को कंपैरेटिवली देखता है। तो अगर आपका शोहर जब चीजों को खूबसूरती के हवाले से देखेगा तो वो भी कंपैरेटिवली देखेगा। अगर उसको कोई दूसरी औरत आपसे ज्यादा अट्रैक्टिव नजर आ रही है तो वो उसको ताड़ेगा, आप कुछ भी कर लें। अब आप बोलेंगे नहीं उसको ऐसा नहीं करना चाहिए। भाई नहीं चाहिए क्या है वो अलग बहस है, लेकिन इंसान करता क्या है वो कुछ और है। उसे अपनी वाइफ को ही ताड़ते रहना चाहिए, भले उसको देख करके उसके मुंह का मजे किरकिरा हो रहा हो, लेकिन उसको यहीं देखते रहना चाहिए। चाहिए तो ऐसा ही है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर सकता, वो ऐसा नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसको अपना मजा खराब करने की, जो आंख का मजा खराब करने की क्या जरूरत है। वो उसको वहां देखेगा जहां उसको अच्छा लगेगा। तो अब अगर आप चाहती हैं कि वो, या तो आप इतना हो सकता है कि वो दूसरों को भी ताड़े और आपको भी ताड़े, या अगर आप चाहते हैं कि वो आपको ही ताड़े, आपको ही देखता रहे, तो फिर इसके लिए आपको करना ये होगा कि आप उन औरतों से जिनको वो देख रहा है, जिनको वो ताड़ रहा है, आपको उनसे ज्यादा अट्रैक्टिव बनना पड़ेगा। आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका हस्बैंड एक औरत को क्यों देख रहा है, वो जिस बिना पे उसको देख रहा है, आप वो क्वालिटी अपने अंदर पैदा कर लें। एक बात अच्छी से ध्यान में रखिएगा कि आम तौर पर मर्द जो है
عام طور پر مرد جو ہے وہ کسی عورت کو صرف خوبصورتی کی وجہ سے نہیں دیکھتے، نہیں تاڑتے ہیں، بلکہ خوبصورتی کی وجہ سے تو بہت کم تاڑتے ہیں. وہ ان کی دوسری دیگر اٹریکشنز ہوتی ہیں جن کی بنا پر وہ عورتوں کو، دوسری عورتوں کو تاڑ رہے ہوتے ہیں. یعنی وہ دوسری عورتوں کو جب بھی دیکھتے ہیں مرد، تو ان کے ذہن میں ان کی خوبصورتی کا جو خیال ہے وہ نہیں آتا، بلکہ ان کے جو سیکسی پنا ہے اس کا خیال آتا ہے. وہ سیکسی ہونے کی وجہ سے ایک لڑکی کو، ایک عورت کی طرف دیکھتے ہیں، خوبصورت ہونے کی وجہ سے بہت کم دیکھتے ہیں. اور دیکھیں بھی کہ تو نارملی دیکھیں گے، کیجولی دیکھیں گے. تو اس لیے آپ دھیان رکھیے گا کہ اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا ہسبینڈ آپ کو دیکھے، آپ کو تاڑے، آپ کی طرف متوجہ رہے، آپ کے گن گاتا رہے، آپ کا غلام بنا رہے، آپ کا ہیرو رہے، تو پھر آپ نے اس کی ہیروئن بن کر آپ نے اس کو دکھانا ہوگا. آپ کو دوسری عورتوں سے اپنے آپ کو زیادہ اٹریکٹیو بنانا ہوگا. اب کیسے بنانا ہوگا یہ میں نہیں بتا سکتا آپ کو، یہ آپ خود دیکھیں، آپ کمپیریٹیولی دیکھیں. جہاں وہ دیکھ رہا ہے اس طرف دیکھیے، جس کوالٹی کی وجہ سے وہاں پر دیکھ رہا ہے آپ وہ کوالٹی اختیار کر لیں، اور اس سے زیادہ جو ہے اس کے اندر کیا کہیں گے اس کو، ماترا کے اندر جو ہے آپ اختیار کر لیں، ڈگری کے اندر اختیار کر لیں، زیادہ ہو آپ میں وہ کوالٹی، تو وہ اس کو چھوڑ کر آپ کو دیکھنا شروع کر دے گا. لیکن اگر آپ چاہتی ہیں کہ نہیں، اس کو کوئی نصیحت کر لی جائے، اس کو چاچا دادا تایا کوئی نصیحت کر دے، میں نصیحت کر دوں، اس کو کوئی کتاب پڑھا دیں، اس کو کوئی مووی دکھا دیں، تو بھائی یہ ساری کی ساری جو ہے یہ میتھیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. یہ خالی جو ہے کیا اس کو بولتے ہیں کہ کتابی باتیں ہیں. اب کتنے لیکچر بھاشن دیتے ہیں کسی مرد کو، وہ باز آنے والا نہیں ہے. مرد باز آتے ہی نہیں ہیں، وہ کبھی بھی باز نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے، اگر ان کو آپ وہ تاڑیں گے پھر بھی، اگر آپ کتنی بھی خوبصورت ہو جائیں، کتنی بھی سیکسی ہو جائیں، کتنا بھی اٹریکٹیو ہو جائیں، وہ دیکھیں گے پھر بھی، لیکن پھر اس کی جو پرسنٹیج ہے بہت کم ہو جائے گی. وہ آپ کو دیکھیں گے 90%، 80%، ان کو دیکھیں گے 10-20%. لیکن اگر آپ بے پرواہی کریں گے تو پھر وہ آپ کو دیکھیں گے 5%، ان کو دیکھیں گے 95%. تو بات وہی ہے کہ آپ کا شوہر آپ سے جب وہ دوسری عورت کو تاڑ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کے ہوتے دنیا والے، یعنی کہ وہ عورت، آپ کے ہوتے وہ عورت میرے دل پر راج کرے. آپ کے ہوتے وہ والی عورت، وہ والی لڑکی میرے دل پر راج کرے. مجھ کو آپ سے شکوہ ہے. خود آپ نے بے پرواہی کی، آپ نے بے پرواہی کی. اس نے تو اپنے آپ کو مینٹین کر لیا، اس نے تو اپنے آپ کو مطلب خوبصورت بنا لیا، اپنی اچھی ڈریسنگ کر لی، اپنا ہیئر اسٹائل بنا لیا، اچھے کپڑے پہن لیے، سیکسی اسٹائل اختیار کر لیا. تو بھائی میں تو مجبور ہو گیا نا ادھر دیکھنے پر. اگر آپ یہ سب کر لیتی تو میں ادھر دیکھ لیتا. مجھ کو آپ سے شکوہ ہے، خود آپ نے بے پرواہی کی. تو آپ بے پرواہی نہ کریں، آپ اپنے آپ کو، اپنے آپ پر کام کریں، اپنے آپ کو مینٹین کریں، اپنے آپ کو امپروو کریں. بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ جو ویڈیوز کے اندر میں بیان نہیں کر سکتا، ریسٹرکشن کی وجہ سے، پابندیوں کی وجہ سے. میں تو بیان کر سکتا ہوں لیکن آپ لوگ جو ویڈیو دیکھنے والے ہیں ان کو ہضم نہیں کر پائیں گے. لہٰذا بہت سی باتیں خود سمجھیں کہ کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے. اور رائٹ لیفٹ اپنے دوستوں سے پوچھیے جو تھوڑی سمجھدار ہیں، وہ آپ کو بتائیں گی. اور میں آپ کو خالی ہنٹس دے رہا ہوتا ہوں کہ بھائی اس طریقے سے آپ جو ہے اپنے ہسبینڈس کو قابو کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، قابو ڈزنٹ مین کہ وہ کوئی گھوڑا ہے یا کوئی اس طرح کا جانور ہے. وہ بہرحال قابو میں اسی طرح سے آئے گا، دیکھے گا تو پھر بھی دوسری طرف، لیکن آپ کی طرف وہ زیادہ دیکھے گا. تو اگر یہ آپ کا ہسبینڈ آپ کو چھوڑ کر دوسرے عورتوں کو دیکھتا ہے تو یہ بہرحال بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ کو اس کا فوراً کوئی نہ کوئی اپائے کرنا چاہیے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ وہ بہت جلد آپ کے ہاتھ سے نکل کر ادھر دیکھنا ہی بند کر دے. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنے شوہر حضرات کا خیال رکھیے، اپنے آپ کو مینٹین کیجیے تاکہ وہ آپ سے شکوہ شکایت نہ کرے. اور سلمان خٹک کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.